जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सब लोग खैरियत से? एक इंटरव्यू है जो बहुत ज़्यादा इस वक्त मुतनाज़ बना हुआ है, और अगर आप एक्स पे हैं या आप सोशल मीडिया को ट्रैक करते हैं, उसको देखते हैं, तो आप तक ये इंटरव्यू पहुंच चुका होगा। इस इंटरव्यू को करने वाली जो सहाफ़ी हैं उनका नाम यल्दा हकीम है, और ये स्काई न्यूज़ के ऊपर ये इंटरव्यू हुआ है, और अलीमा खान साहिबा का इंटरव्यू है ये। और जो यल्दा हकीम है उनके बारे में दो चीज़ें यकीनन आपको मालूम ही होंगी। एक तो ये प्रो इंडिया हैं, हमेशा भारत को, इंडिया को सपोर्ट करती हैं। और दूसरा ये है कि ये अफ़गान नजात हैं, यानी कि इनके जो पेरेंट्स थे वो अफ़गानी थे, और उसके बाद फिर ज़ाहिर है ये आगे चली गई खातून, इन्होंने बहुत अच्छी स्टडी की और उसके बाद बड़ा अच्छा मुकाम बनाया। तो ये इस लिहाज से तो सेल्फ मेड है और इनकी तारीफ़ करनी चाहिए। नज़रियात और ख़यालात जो है ना उसके ऊपर इख्तलाफ हो सकता है। ये जो इंटरव्यू है अलीमा खान साहबा का, उसके अंदर दो नुक्ते हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, और आज का जो व्लॉग है वहीं से हम स्टार्ट ले रहे हैं इसका। अलीमा खान साहबा ने उस इंटरव्यू में कहा है कि जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब हैं ये इस्लामिस्ट हैं, यानी इस्लाम पसंद हैं, शिद्दत पसंद है। और जो इमरान खान साहब हैं वो लिबरल हैं, और इमरान खान साहब जो है पूरे पाकिस्तान को, मुल्क को लिबरल बनाना चाहते हैं। और साथ उन्होंने दरख्वास्त किया कि वेस्ट को चाहिए कि वो फील्ड मार्शल को सपोर्ट करने के बजाय, जो इस्लामिस्ट है उसके बजाय, वेस्ट को चाहिए कि वो लिबरल इमरान खान साहब की सपोर्ट करें। अब इंटरव्यू बहुत लंबा चौड़ा है और इसके बारे में दो कंट्रोवर्सीज हैं। एक तो ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग ये कह रहे हैं कि ये वाला जो पोर्शन है जिसके अंदर इमरान खान साहब को लिबरल कहा गया है और फील्ड मार्शल को इस्लामिस्ट कहा गया है, ये बेसिकली एआई के जरिए जनरेट किया गया है, और बाकी इंटरव्यू को वो समझते हैं कि बिल्कुल दुरुस्त है, जबकि ये जो पोर्शन है ये एआई जनरेटेड नहीं है। क्योंकि अगर आप इंडियन मीडिया को देखें तो इंडियन मीडिया ने इसको हेडलाइन के तौर पे इस्तेमाल किया है। आप कोई भी अखबार उठा के देख लें इंडिया का, आप कोई भी उनका डिजिटल प्लेटफॉर्म उठा के देख लें, आप कोई भी उनका चैनल उठा के देख लें, तो उसके अंदर यही पॉइंट लिया गया है अलीमा खान साहबा का। अब अगर इंडिया के लोग या इंडिया का जो बड़ा मीडिया है वो अगर ये आइडेंटिफाई नहीं कर सकता कि ये पोर्शन जो है ये एआई जनरेटेड है या ओरिजिनल है, तो फिर मेरा ख्याल है इंडिया को अपने सारे दरवाजे बंद करके अपनी सहाफत का मातम कर लेना चाहिए। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि ये ओरिजिनल है, और इसके अंदर अलीमा खान साहबा से ये जो फिक्रा मंसूब हुआ है वो दुरुस्त है, और उन्होंने उसको इसी स्पिरिट के साथ अदा किया। अब यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है जो जो ज़ाहिर हमारे व्लॉग का आगाज़ भी है। सवाल ये है कि अगर इमरान खान साहब लिबरल हैं तो ये दुनिया का पहला लिबरल होगा जो रियासत मदीना बनाना चाहता है। यानी रियासत मदीना का तो मतलब ये है कि आप इस्लामिस्ट होंगे, आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे आपका यकीन होगा, आपका ईमान होगा, और आप दुनिया के अंदर एक ऐसी रियासत बनाना चाहते हैं जो रियासत मदीना की तरह हो। तो जब आप लिबरल हैं तो ये कैसे मुमकिन है कि आप एक ऐसी रियासत क्रिएट कर सकें? दूसरा यह है कि इमरान खान साहब पाकिस्तान के वाहिद सियासतदान हैं जिन्होंने कौमी असम्बली में खड़े होकर उसामा बिन लादेन को शहीद करार दिया था, और साथ उन्हें कहा था वो बहुत बड़ा मुजाहिद है, और इसकी बुनियाद पे इन्हें हमेशा तालिबान खान कहा गया। तो अभी ये अजीब सा लिबरल है कि जो उसामा बिन लादेन को, जो वेस्ट का दुश्मन है, उसको कौमी असम्बली के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर उसको शहीद भी करार दे रहा है और बहुत बड़ा मुजाहिद भी करार दे रहा है। और उसके साथ साथ इमरान खान साहब इस वक्त भी वाहिद लीडर हैं जो ये चाहते हैं कि अफगानिस्तान के साथ या वहाँ पे जो गवर्नमेंट है, तालिबान गवर्नमेंट है, उसके साथ, या टीडीपी जो पाकिस्तान के ऊपर हमले कर रही है उसके साथ बाकायदा मुज़ाकरात होने चाहिए, उसके साथ बैठना चाहिए और उनकी शराइत उसको तस्लीम करना चाहिए। अब ये अजीब सा लिबरल है कि जो उन लोगों को जो यहाँ पे लाशें बिछा रहे हैं, जो यहाँ पे पुलिस के ऊपर हमला कर रहे हैं, जो यहाँ पे एफसी के ऊपर हमला कर रहे हैं, जिन्होंने आज भी डीआई खान के ऊपर में एक पुलिस मोबाइल फोन के मोबाइल जो सर्विस है, मोबाइल जो गाड़ी है उसके ऊपर हमला किया है, और उसके अंदर तीन पुलिस एहलकार शहीद हो गए। पहले धमाका हुआ, फिर फायरिंग हुई, और उसके अंदर फिर जो एक एएसआई शहीद हो गया, कांस्टेबल शहीद हो गया, और जो ड्राइवर था उस गाड़ी का वो भी शहीद हो गया। तो ये वो लोग हैं जो रोज की बुनियाद पे आपके ऊपर हमला कर रहे हैं, आपको शहीद कर रहे हैं, आपकी फोर्सेस को लाशों में कन्वर्ट कर रहे हैं, जो यहाँ पे अमन अमान को खराब कर रहे हैं, और जिन्होंने कल एक असिस्टेंट कमिश्नर को बाकायदा गाड़ी के अंदर मार के उसको जला दिया। यानी ये जो असिस्टेंट कमिश्नर थे, आपको यकीनन कल मैंने आपको बताया था कि बनू के अंदर ये वाकया पेश आया था, और असिस्टेंट कमिश्नर का नाम शाह वली था। तो शाह वली साहब को गाड़ी के अंदर कत्ल करके, मार के, फायरिंग करके, शहीद करके, उसके बाद उस गाड़ी को आग लगा दी थी। तो ये वो लोग हैं जिसके बारे में इमरान खान साहब ये कहते हैं कि इनके साथ मुज़ाकरात होने चाहिए। तो ये पहला लिबरल है इमरान खान जो उन लोगों के साथ मुज़ाकरात करना चाहता है, जो ये कहता है कि आप इनके साथ बैठें, जिसने आज तक पाकिस्तान को लाशों के अलावा कोई तोहफा नहीं दिया। तो ये बड़ी अजीब सी बात है। तो मेरा ख्याल है कि अलीमा खान साहबा को अपने ख्यालात को थोड़ा सा रिविजिट करना चाहिए, और ये सोच लेना चाहिए कि इमरान खान साहब जो हैं, क्या वो एक प्योर ज़बरदस्त किस्म के मुसलमान हैं जो पाकिस्तान को रियासत मदीना में कन्वर्ट करना चाहते हैं, या वो वाकई लिबरल हैं, और एक ऐसे लिबरल हैं जिसको वेस्ट को जो है सपोर्ट करना चाहिए, और वो शख्स जो इन लोगों से लड़ रहा है, यानी कि जो दहशतगर्दों से लड़ रहा है, जो तालिबान रजीम के साथ मुकाबला कर रहा है, जो पाकिस्तान को दहशतगर्दी से आज़ाद करना चाहता है, वो इस्लामिस्ट है, तो वेस्ट को ये फैसला करना चाहिए कि उसने इस इस्लामिस्ट का साथ देना है या फिर उस लिबरल का साथ देना है जो उसामा बिन लादेन को शहीद भी कहता है, और साथ साथ वो जो कातिल है इंसानियत के, उनके साथ मुज़ाकरात भी करना चाहता है। तो थोड़ा सा मेरा ख्याल है आइडिया
ذرا سوچ لینا چاہیے, تھوڑا سا غور کر لینا چاہیے علیمہ خان صاحبہ کو کہ وہ کیا کہہ رہی ہیں اور کس سے مدد مانگ رہی ہیں. میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے پی ٹی آئی, یہ پریس ٹرسٹ آف انڈیا بن چکی ہے. یعنی جہاں پہ انڈیا پاکستان کے خلاف کو پروپیگنڈا کرنا چاہتا ہے تو وہاں پہ عمران خان صاحب کی بہنیں وہاں پہ چھلانگ لگا کے اپنے خیالات کا ایندھن دے دیتی ہیں انڈیا کو, اور اس کے بعد پھر انڈین میڈیا اس کو اٹھا لیتا ہے. بہرحال آج کے ایشوز کی طرف آتے ہیں. عمران خان صاحب کے ساتھ ایک بڑا دھوکہ ہو گیا اور اس دھوکے کے اندر پارٹی بھی ان کا ساتھ چھوڑ گئی, اور وہ چیف منسٹر جس کے بارے میں ان کا خیال تھا کہ وہ آئے گا اور مجھے چھڑائے گا, وہ بھی عمران خان صاحب کو دھوکہ دے گیا. عمران خان صاحب کے ساتھ کیا دھوکہ ہوا اور اب آنے والے دنوں میں پارٹی کی کیا پوزیشن ہوگی, یہ ہم آپ کو آج کے ولاگ میں بتائیں گے. اور سی ڈی ایف یعنی وہ عہدہ جو فیلڈ مارشل کے لیے جس کے لیے 27ویں ترمیم کی گئی تھی, اس کے لیے سلامی کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ کل یا پرسوں یہ سلامی ہو جائے گی. اس کی ڈیٹیل بھی ہم آپ کو آج کے ولاگ میں دیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی ضمانت ہوگی, کیا یہ رہا ہوں گے یا نہیں ہوں گے, یہ بھی آپ کے سامنے ہم رکھیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ڈی جی آئی ایس آئی کے بارے میں ایک اطلاع آ رہی ہے کہ وہ 4 اسٹار جنرل بن رہے ہیں, اور اگر وہ 4 اسٹار جنرل بن جاتے ہیں تو وہ کہاں جائیں گے, کہاں پوائنٹ ہوں گے, یہ بھی آپ کو اس ولاگ میں بتایا جائے گا. اور جنرل ندیم انجم صاحب کے بارے میں یہ ایک افواہ گردش کر رہی ہے کہ شاید ان کو کوئی اہم ذمہ داری سونپی جا رہی ہے. وہ اہم ذمہ داری کیا ہو سکتی ہے, یہ بھی آپ اسی ولاگ میں ملاحظہ کیجیے گا. اور جو کراچی کے اندر بچہ ابراہیم جو نالے کے اندر بہہ گیا تھا, فوت ہو گیا تھا, اس کے بارے میں ایک رپورٹ سامنے آئی ہے, وہ بھی اس ولاگ میں آپ کے سامنے رکھیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی جو ملاقاتیں ان کے اوپر دوبارہ پابندی لگنے لگی ہے, کیسے آگے چل کے ملاحظہ کیجیے. شعیب شاہین صاحب جو ہیں ان کے ساتھ کیا ہوا, ان کی ایک نئی تصویر آئی ہے جس میں وہ پہچانے نہیں جا رہے. آپ یقین کریں کہ تصویر جب میں نے دیکھی تو میں ان کو پہچان نہیں سکا, آخر ان کے ساتھ کیا ہوا یہ بھی آپ کو اس ولاگ میں بتائیں گے. اور بسنت واپس آ رہی ہے, کیسے آپ اسی ولاگ میں ملاحظہ کریں گے. لیکن ولاگ کی طرف جانے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اور یہ جو بیل آئیکن ہے اس کو ضرور پریس کریں تاکہ نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے. اور یہ یاد رکھیں کہ اچھی بات صدقہ جاریہ ہوتی ہے. اگر آپ کو یہ ولاگ اچھا لگے تو کسی نے کسی کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. اور ہم نے اپنا کالم اب اپنی ویب سائٹ javed.com کے اوپر پلیس کرنا شروع کر دیا ہے. آپ اگر ہمارے لیٹسٹ کالم پڑھنا چاہتے ہیں تو ہماری ویب سائٹ پہ جائیں اور وہاں پہ ہمارے کالم پڑھیں. کچھ چھوٹی چھوٹی خبریں ہیں جن سے ہم آغاز کر رہے ہیں آج کے ولاگ کا. ایک تو پنجاب گورنمنٹ نے بسنت کو محدود پیمانے پہ دوبارہ شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے, اور پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا ہے کہ اس کے اندر جو سیکیورٹی اور جو لوگوں کی جان کی حفاظت ہے اس کو انشور کیا جائے گا. میرا خیال ہے بڑا اچھا فیصلہ ہے, کیونکہ لوگوں کے پاس پہلے ہی تفریح کے بہت ہی مواقع کم ہیں, اور اگر ہم جو تھوڑے بہت مواقع ہیں اگر ان کو بھی بند کر دیں گے تو پھر لوگ کریں گے کیا. لوگ میدانوں میں نہیں جا سکتے کیونکہ وہاں پہ کھیل ہی نہیں ہو رہے, اور نہ ہی وہاں پہ میدان ہے. لوگ پارکوں میں نہیں جا رہے کیونکہ پارکس ہیں ہی نہیں جہاں پہ وہ واک کر سکیں. لوگ چائے خانوں میں نہیں بیٹھ سکتے کیونکہ چائے خانے ہیں ہی نہیں جہاں پہ گفتگو کی جا سکے. لوگ کافی شاپس میں نہیں بیٹھ سکتے کیونکہ کافی شاپس جو ہیں وہ عام آدمی کے لیے ہیں نہیں, وہ انتہائی مہنگی ہیں. لوگ ظاہر ہے جو لائبریریوں میں نہیں جا سکتے کیونکہ لائبریریز ہیں ہی نہیں ہیں, کتابیں بھی اس قابل نہیں ہیں کہ ان کو پڑھا جا سکے. ظاہر ہے پاکستان کے اندر بہت اچھی کتابیں نہیں لکھی جا رہی, تو پھر لوگ کریں گے کیا. تو جب آپ سارے ان کے تفریح کے ذرائع بند کر دیں گے تو پھر لوگوں کے لیے ظاہر ہے کہاں جا کے وہ اپنے آپ کو ہلکا پھلکا محسوس کریں گے. تو جو بسنت جیسے تہوار ہیں ان کا ہونا بہت ضروری ہے, میں کبھی بھی اس کی مخالفت نہیں کی, لیکن اس کے اندر جو ٹور استعمال ہوتی ہے, اس کے اندر جو لوگوں کے گلے کٹتے ہیں, اس کے اندر جو بچوں کے اعضاء کٹ جاتے ہیں, اس کا تدارک بہرحال گورنمنٹ کو کرنا چاہیے. گورنمنٹ کو جو دھاتی دوڑ ہوتی ہے اس کو روکنا چاہیے بجائے اس کے کہ وہ بسنت کو روک کے بیٹھ جائے. میں اکثر پاکستان میں یہ کہتا ہوں کہ یہاں پہ بند مینجمنٹ چل رہی ہے کہ جہاں پہ کوئی ایشو آ جائے تو آپ پورے کا پورا موٹر وے بند کر دیں کیونکہ وہاں پہ ایکسیڈنٹ ہو گیا, یا اگر کسی کی گردن کٹ کی ہے تو آپ فوری طور پہ بسنت پہ پابندی لگا دیں. بھائی جہاں ایشو ہے اس کو پابندی لگائیں بجائے اس کے کہ پوری سڑک بند کر کے بیٹھ جائیں یا پورا تہوار ہی بند کر دیں. تو بہرحال پنجاب گورنمنٹ نے یہ بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے اور اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی ضمانت ہوگی. لاہور ہائی کورٹ کا جو راولپنڈی بینچ ہے اس نے ان کی ضمانت لے لی ہے اور ان کو ضمانت پہ رہا کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے, اور یہ فیصلہ آ گیا. اب انجینئر محمد علی مرزا صاحب کیونکہ جیل کے اندر ہے, مجھے نہیں لگتا کہ فوری طور پر ان کو رہا کیا جا سکے گا, اور اگر ان کی رہائی ہوئی تو پھر ان کو باقاعدہ ان کی حفاظت کرنی پڑے گی یا پھر ان کو ملک سے باہر بھیجنا پڑے گا, کیونکہ ان کے ساتھ جو ایک گستاخی منسلک ہو گئی ہے, مجھے نہیں لگتا کہ اس کے بعد ان کی جان پاکستان کے اندر محفوظ رہ سکے گی. تو اکثر علماء کرام کو میں کہتا ہوں کہ آپ ذرا بولتے ہوئے احتیاط کیا کریں, کیونکہ ہماری جو سوسائٹی ہے اس کے اندر ٹالرنس بڑی کم ہے.